बिलावल भुट्टो को कोई शर्म करनी चाहिए कि ये इतनी इंसल्टिंग लैंग्वेज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए इस्तेमाल कर रहा था पिछले दिनों। और सो मच सो आई वाज सो शॉक्ड टू हियर हिज फादर्स इंटरव्यू विद नसीम ज़ाहरा लास्ट वीक। अभी आपको खबर दें, इमरान खान के खिलाफ खातून जज ज़ेबा चौधरी को धमकी देने का केस। अदालत ने इमरान खान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। सीनियर सिविल जज राना मुजाहिद रहीम ने इस्तिस्ना की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है। कश्मीर पर अब ज्यादा बातें नहीं हो रही, ऐसा कहना है बिलावल भुट्टो का। आप इस बारे में क्या कहेंगे कि क्या वाकई कि हिंदुस्तान के मतलब मामलात को या उनके नैरेटिव को कश्मीर से रिलेटेड मान लिया गया? इत्तेफाक से मेरी बिलावल भुट्टो की स्टेटमेंट पे नजर नहीं पड़ी। अगर उन्होंने ये बात की है तो मैं यही कहूँगा कि शुक्र है कि उन्हें ये बात जल्दी समझ आ गई। और ये बात वो है कि जो आज के हवाले से नहीं है। मुझे आप बता दीजिए कि पाकिस्तान का जो नैरेटिव है। नमस्कार दोस्तों, प्यारा भारत वन में आपका स्वागत है। दोस्तों, कुछ दिनों पहले पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो को पीएम मोदी जी के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी देना पड़ गया महंगा। हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भुट्टो के द्वारा दिए गए कश्मीर के बयान पर रिएक्शन में पाकिस्तान के ही एक न्यूज़ एंकर ने बिलावल भुट्टो को नंगा कर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को पहले ही समझ जाना चाहिए था कि कश्मीर इशू कोई इशू ही नहीं है, ये भारत का अभिन्न अंग था, है और रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पाक मीडिया की इस पर क्या राय है। कश्मीर पर अब ज्यादा बातें नहीं हो रही, ऐसा कहना है बिलावल भुट्टो का। आप इस बारे में क्या कहेंगे कि क्या वाकई कि हिंदुस्तान के मतलब मामलात को या उनके नैरेटिव को कश्मीर से रिलेटेड मान लिया गया? इत्तेफाक से मेरी बिलावल भुट्टो की स्टेटमेंट पे नजर नहीं पड़ी। अगर उन्होंने ये बात की है तो मैं यही कहूँगा कि शुक्र है कि उन्हें ये बात जल्दी समझ आ गई। और ये बात वो है कि जो आज के हवाले से नहीं है। मुझे आप बता दीजिए कि पाकिस्तान का जो नैरेटिव है कश्मीर के हवाले से कब उसको एक्सेप्ट किया गया। यूएनओ ने भी कभी उसको एक्सेप्ट तो नहीं किया। सिर्फ एक करारदाद थी जिसका पाकिस्तानी जिक्र करते हैं, वो एक सर्दखाने में डाल दी कि लो जी ये पड़ी हुई है करारदाद, मगर एक्सेप्ट तो नहीं किया था ना। अच्छा, इसी तरह अरब कंट्रीज के हवाले से अगर हम जो रीसेंट कुछ सालों की डेवलपमेंट है वो एक्सेप्ट करना तो दूर की बात है, उसको रिजेक्ट कर रहे हैं पाकिस्तान के कश्मीर के नैरेटिव को। लेकिन अगर आप माजी पे भी नजर दौड़ाएं तो ओआईसी की पॉलिटिकल ट्वीट्स के अलावा या स्टेटमेंट्स के अलावा कब उन्होंने दिल से तस्लीम किया है कि ये जो कश्मीर का मसला है ये कोई पाकिस्तान का मसला है? कब दुनिया ने तस्लीम किया है कि कश्मीर का जो मसला है ये पाकिस्तान का मसला? अगर कहीं कोई मीडिया में कहीं इनका कोई हामी पाकिस्तान वालों का कोई थोड़ी बहुत बात भी कर देता है कभी कभार वो भी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इनके मौकफ को समझते हैं। अब जब बिलावल भुट्टो ये बात कह ही रहे हैं कि भाई हमारे मौकफ को कोई नहीं समझता, तो बिलावल भुट्टो को कोई शर्म करनी चाहिए कि ये इतनी इंसल्टिंग लैंग्वेज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए इस्तेमाल कर रहा था पिछले दिनों। और सो मच सो आई वाज सो शॉक्ड टू हियर हिज फादर्स इंटरव्यू विद नसीम ज़ाहरा लास्ट वीक। उन्होंने भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए वही इंसल्टिंग जुबान इस्तेमाल की, मिस्टर जरदारी ने भी। तो मैं ये सोच में पड़ गया कि इनकी बातें कौन फिर सीरियस लेगा जब ये इतना इनका इंसल्टिंग एंड अनडिप्लोमेटिक एटीट्यूड है। जब वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को बुचर ऑफ गुजरात इस तरह के घटिया लफ्ज कहते हैं, तो फिर इनको भारत के साथ अपने तल्लकात बेहतर होने की कोई उम्मीद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह के घटिया रेटरिक के बाद आपकी कोई जो है तल्लकदारी नहीं बन सकती। अब पाकिस्तानी नैरेटिव क्या है इसमें कश्मीर के हवाले से और इंडियन नैरेटिव क्या है, ये बिल्कुल एक मेरे लिए यूजलेस बहस है। क्योंकि इंडियन नैरेटिव को इंडियन नैरेटिव नहीं है, वो तो सीधा सीधा एक नैरेटिव है कि भाई आप हमें साबित करके दिखा दें कि ये कश्मीर कैसे आपका हुआ। क्योंकि अगर कश्मीर की हिस्ट्री पे जाएं, जिस तरह मतलब जो रीसेंट हिस्ट्री है उसमें गुलाब सिंह की बात हो, या जिस तरह कश्मीर का इल्हाक किया गया भारत के साथ जब पार्टीशन हुई उसके फौरन बाद नेहरू गवर्नमेंट के ज़माने में, तो उसमें तो
کشمیر کا کوئی نیریٹو ہے ہی نہیں. وہ تو ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ بھئی یہ ایک ہسٹری یوں چلی تھی. اب اس میں نیریٹو کی کون سی بات ہے؟ ہاں پاکستان نے اپنا نیریٹو بنایا. نیریٹو نارملی جو ہوتا ہے نا وہ حقائق کی بنیاد پر آج کل کام ہوتا ہے, وہ بنانا پڑتا ہے, بنایا جاتا ہے. تو پاکستان نے ایک نیریٹو بنایا کہ جی یہ کشمیر لے کے رہیں گے, یہ مسلمانوں کے لیے. اس میں بھی کئی پینترے بدلے جی کہ ہم اس پہ وہ پلیبیسائڈ کرائیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے. آپ دیکھ لیجئے کہ جو پاکستانی ایڈمنسٹریڈ کشمیر ہے یا جو پاکستان کے پاس کشمیر ہے یا بھارت میں جس کو کہتے ہیں پاکستان آکوپائڈ جو کشمیر ہے, اس میں انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ یہ جو ہم اپنے ساتھ الحاق کر رہے ہیں. انہوں نے ہمیشہ اس کو سو کالڈ آزاد کشمیر کا نام دیا, یعنی ایک اٹانومس باڈی کے طور پر پیش کیا. یہ وندے بھارت ایکسپریس ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ بھارت جو ہے ریلوے کے حوالے سے بہت زیادہ, اس کے انفراسٹرکچر کے حوالے سے بہت زیادہ آگے جا رہا ہے. تو آر بی آئی کی ایک رپورٹ آئی ہے سر, جس کے مطابق انڈیا کے جو فاریکس ریزرو ہیں ود ان 1 ویک جو ہیں وہ $1.5 بلین بڑھ چکے ہیں. اور کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کی جو گروئنگ اکانومی ہے اس کے پیچھے فزیکل انفراسٹرکچر کا کیا رول رہا ہے اس کا, اور کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ تھینک یو ریبا, آپ نے اتنا اچھا ٹاپک چنا, پہلے تو اس کے لیے آپ کا استقبال کیا جانا چاہیے. اٹس اے گڈ ٹاپک ٹو ڈسکس بیکاز آئی تھنک دو طرح کے انفراسٹرکچر آج کی ڈیٹ میں کسی بھی سوسائٹی کو ٹرانسفارم کر رہے ہیں, فزیکل اور ورچوئل. ان دونوں انفراسٹرکچر میں جو سوسائٹی آگے بڑھ رہی ہے وہی ڈیولپمنٹ کی اور جا رہی ہے. تو آپ نے صحیح بولا کہ پچھلے 5 ویک سے جو انڈیا کا فوریکس ریزرو تھا وہ لگاتار گرتا جا رہا تھا, اور ابھی وہ 5 ویک کے بعد تھوڑا اسٹیبل ہوا ہے, اور اس میں $1.76 بلین, the figure may be here and there a little bit, but around $1.76 بلین کی گروتھ رجسٹر ہوئی ہے, which maintains India's forex reserve pegged at today. وہ آج کی ڈیٹ میں میرے خیال سے $560 یا $70 بلین ہے. تو which is a very healthy sign because کی فوریکس ریزرو ہونا ہمیشہ آپ کے لیے اچھی بات ہے. پلس یہ جو آج کل روپی اور روپی میں ٹریڈز کی جو باتیں چل رہی ہیں اس کو بھی اس سے بھی کافی اسٹیبلٹی ملی ہے. آج کی رپورٹ میں اور بھی کہیں دیکھ رہا تھا کہ ڈالر کے مقابلے روپیہ کافی اسٹرانگ ہوا ہے, انڈین روپیہ آف کورس. سو فزیکل انفراسٹرکچر کا آف کورس اس میں رول ہے. جب آپ کے پاس فوریکس آ رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ آپ ایکسپورٹ میں جا رہے ہیں. اگر آپ فوریکس ارن کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس آپ سے لوگ چیزیں خرید رہے ہیں اور آپ لوگوں کو چیزیں بیچ رہے ہیں. سو یہ جو فزیکل انفراسٹرکچر کے بنا یہ ناممکن ہے. اس کا ریزن یہ تھا کہ اگر آپ پہلے آج سے 15-20 سال پہلے جائیں تو ون آف دا ووز آف انڈین اکنامی جو تھا, باہر کے لوگ آنے میں ڈرتے تھے, انفراسٹرکچر باہر کے لوگ انویسٹمنٹ کرنے میں ڈرتے تھے کیونکہ فزیکل انفراسٹرکچر نہیں ہوتا تھا. آپ اگر کہیں فیکٹری لگا رہے ہو, روڈ ٹوٹی ہوئی ہے یا اس پہ لے جانے میں روڈ اتنی خراب ہے کہ جو چیز 1 یا 2 دن میں جس کو کہ جو ڈسٹینس طے ہونا چاہیے 2 دن لگ رہے ہیں, 4 دن لگ رہے ہیں, رات بھر ٹرکیں کھڑی ہوئی ہیں, ان کا جو پیٹرول یا ڈیزل یا جو بھی جس سے بھی وہ چل رہے ہیں وہ خرچ ہو رہا ہے, پلس ڈرائیور کا کاسٹ لگ رہا ہے. تو اس سے کیا ہوتا تھا کہ جو کاسٹ آؤٹ پٹ ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. تو پھر اس سے جو انویسٹر ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ڈرا ہوا رہتا ہے کہ بھائی مینوفیکچرنگ میں انڈیا میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, بیکاز انڈیا از اے واسٹ ٹریکٹ آف لینڈ. اتنا بڑا دیش ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ آپ اگر مال بنا رہے ہو کرناٹک میں, اس کو لے جا کے آپ کو کہیں گجرات کے کانڈلا پورٹ پہ اگر اس کو شپ کرنا ہے تو پھر وہ انفراسٹرکچر تو آپ کو چاہیے نا. فزیکل انفراسٹرکچر بہت بڑی چیز ہے. تو اس میں جو آنے کے بعد مودی گورنمنٹ کے آنے کے بعد جو لگاتار ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ایک قابل تعریف ڈیولپمنٹ ہے. اس میں انہوں نے فزیکل انفراسٹرکچر پہ کافی زور دیا ہے.